अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी। आप देख रहे हैं क्रॉस फायर, मैं हूं मेहर बुखारी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा जल्दी में कहीं जा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा से ज़्यादा तेज़ कदम उठा रहे थे और चलते चलते अचानक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ्तार कम होने लगी और फिर कम होते होते बहुत ही कम हो गई। सहाबा में से एक ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि या रसूल अल्लाह, हमने जल्दी पहुंचना है, आप आहिस्ता क्यों हो गए अचानक? आपने अपने बराबर चलने वाले एक सफ़ेद रेश बुजुर्ग की तरफ इशारा करते हुए कहा कि मेरा दिल गवारा नहीं करता कि मैं तेज़ कदमों से इन बुजुर्ग से आगे निकल जाऊं। सहाबा ने ताज्जुब से कहा कि या रसूल अल्लाह, ये तो यहूदी है। आपने तबस्सुम फरमाई और कहा, तो फिर क्या हुआ, उम्र में तो मुझसे बड़े हैं। इनकी सफ़ेद धाड़ी से मुझे लाज आती है। बुजुर्गों का एहतराम, हक की गवाही और अदल के असूलों का दर्स हमें जिस हस्ती ने दिया, हम दिन रात उस हस्ती का कलमा पढ़ते हैं, लेकिन हमने अपनी ज़िंदगियों से ये सारे दर्स खुरच डाले हैं। नतीजतन हमारा मुआशरा सुकून, इत्मीनान और बरकत से खाली हो गया है। हम कभी दुनिया की इमामत और क़यादत पर मामूर थे और आज जिन हालात से हम दो चार हैं, हम गुजर रहे हैं, इस ज़िल्लत और रुसवाई में किसी का कोई कसूर नहीं, बल्कि हम खुद इसके ज़िम्मेदार हैं। मेरे साथ ये जो बुज़ुर्ग बैठे हैं, इनकी सफ़ेद दाढ़ी देखिए। ये तदरीस के जिस मुक़द्दस पेशे से ताल्लुक़ रखते हैं, इसके एहतराम के तकाज़ों को भी जहन में रखिए एज़ आई स्पीक। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दिली कैफियत को भी याद रखिए कि जो एक सफ़ेद दाढ़ी वाले यहूदी बुज़ुर्ग को देखकर उनकी हो गई थी। फिर अदलो इंसाफ के सुनहरी रियासती वो असूल के जो ताजदार मदीना ने वज़ा किए और हक़ की गवाही के लिए उनके अहकामात भी ख्याल में रहें। फिर इन मोहतरम बुजुर्ग की हालत भी देख लीजिए कि जिसको देखकर पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत जुल्म कहने पर आज मजबूर हो गई। नफीस खान का कसूर सिर्फ इतना था कि उन्होंने पुलिस की एक खुली कचहरी में अपने इलाके में रस्सागिरी और दीगर जराइम के मुतल्लिक गवाही दी थी कि ये सब जराइम MPA ओवैस असलम मडियाना के वालिद, साबिक पीपल्स पार्टी के MPA असलम मडियाना की सरपरस्ती में होते हैं, जो रस्सागिरों का गॉड फादर माना जाता है। हक की ये गवाही देने वाले इस बुजुर्ग स्कूल टीचर की टांगें असलम मडियाना के कारिंदों ने तोड़ डाली। ये जुल्म दिन दहाड़े भरे बाजार में किया गया। DPO सरगोदा ने इस जुल्म के खिलाफ मुकदमा दर्ज भी करवाया। और फिर क्या हुआ? जब ये मुकदमा दर्ज कराया तो कानून की पासदारी के इस जुर्म में DPO का तबादला गिलगित कर दिया गया। ये सब इसलिए हुआ क्योंकि हक की गवाही देने वाला एक आम शहरी था और जुल्म करने वाले इस मुआशरे के बासर लोग, बड़े बड़े लोग। असलम मडियाना चूंकि पीपल्स पार्टी के साबिक MPA हैं और उनका बेटा इसी जमात के टिकट पर मौजूदा पंजाब असेंबली का रुकन है कि जिसकी हुकूमत वफाक में भी है। DPO को इस गुस्ताखी पर तब्दील किया गया क्योंकि इसने जुल्म के खिलाफ कानून को मुतहर्रिक किया, वो कानून की जिसकी हाकमियत का ख्वाब हम रोज देखते हैं और रोज इसको जलील होते भी देखते हैं। पीपल्स पार्टी की वफाकी हुकूमत ने DPO का तबादला करते वक्त एक लम्हे के लिए भी नहीं ये सोचा कि नफीस खान की हालत देखकर आगे आखिर कौन इस मुल्क में जुल्म के खिलाफ गवाही देने को खड़ा हो सकेगा। कानून को घर की मासी और लौंडी समझने वाले क्या ये नहीं जानते आखिरकार कि हमारे यहाँ बड़े बड़े दहशतगर्द सिर्फ इसलिए छूट दिए जाते हैं कि यहाँ कोई उनके खिलाफ खड़े होकर गवाही देने को तैयार ही नहीं होता। ऐसे हालात में नफीस साहब जैसे बाहिम्मत लोगों के साथ जब रियासत जुल्म में बराबर की शरीक होगी तो फिर मुल्क में क़यामतें नहीं उठेंगी तो आखिरकार फिर क्या होगा? तो क्या खुद सोचिए, रहमतों के नुज़ूल होंगे क्या? नफीस खान हमारे मुआशरे के सुधार के लिए एक टेस्ट केस है। अगर DPO सरगोदा का तबादला वापस नहीं लिया जाता और इन पर तशद्दुद करने वालों को कानून के मुताबिक सज़ा देकर इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं किए जाते तो फिर हमें तबाह व बर्बाद होने से कोई नहीं रोक सकता। ये पीपल्स पार्टी की हुकूमत के लिए भी एक टेस्ट केस है कि जो कभी भुट्टो की फांसी पर रियासती इदारों की लाकानूनियत पर तो कभी हबीब गेट स्कैंडल के नोहे पढ़ कर यहाँ के ज़बरदस्तों के कानून से बालातर होने के कसीदे सुनाती रहती है कि वो एक आम आदमी के मामले पर अपनी जमात के लोगों को कानून का पाबंद बनाती है या नहीं। और अगर पीपल्स पार्टी ऐसा ना कर सकी तो फिर कानून की हुक्मरानी और जमहूरियत की बालादस्ती के इसके सारे दावे कौम के साथ एक फ्रॉड और महज एक दिखावा बन के रह जाएंगे। गोलियां पहले असलम मिठाने ने चलाई हैं क्लाशन से। अपनी सफाई भी दीजिए और ये मडियाना साहब की भी सफाई दीजिए। आई थिंक आपके रिश्तेदार भी हैं।
آپ 75 سال کے بندے کو جو 4 دفعہ MP بنا ہے، آج وہ اپوزیشن کا ایک ممبر ہے، یہی اس کا قصور ہے؟ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں سرگودا کے یہی اسکول ٹیچر نفیس احمد خان صاحب. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اور اویس اسلم مڈیانہ کے رشتہ دار ندیم افضل چند صاحب. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں اسی حوالے سے سرگودا کے MP مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے چودھری عبدالرزاق دھلن صاحب اور دنیا ٹی وی کے بیورو چیف لاہور سلمان غنی صاحب. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بابا جی میں آپ ہی سے آغاز کروں گی. جی آپ کی کہانی سب سے پہلے دنیا ٹی وی نے اور خیر سے اسی شو کے اوپر جمعرات کے دن کراس فائر پہ ہم نے اٹھائی. جی میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ اپنے منہ عوام کے لیے بتا دیجئے مختصر کہ ہوا کیا، یا آپ کی ٹانگیں کیسے چھلی کی گئیں، کیسے آپ اس طرح اسٹریچر پر پہنچے، اور اب کیا زندگی میں کبھی چل بھی سکیں گے؟ میں بھیڑ رانجھا سے تعلق ہے میرا نام نفیس احمد خان لودھی ہے. میں 1995 سے اسکول رن کر رہا ہوں اور اپنا کمپیوٹر کا بھی کورس دے رہا ہوں بچوں کو، جس میں سے 35 بچے موٹر وے پہ کام کر رہے ہیں. جی اچھا. اور نامنل فیس لے کے 300 روپے پر منتھ، حالانکہ فیس نہیں بنتی کمپیوٹر کی. اب مڈھانا صاحب جو ہیں یہ کرمنل مائنڈڈ ہیں. اب سے نہیں، ان کا والد صاحب بھی چور تھا، ان کا دادا بھی چور تھا، وہ بھی اسی طرح ٹانگیں توڑواتا تھا. یہ بھی اب ہمارے یہاں 10 آدمی کی ٹانگیں توڑی گئیں اور 3 آدمی بازار کے اندر دن دہاڑے انہوں نے فائر کر کے مروائے ہیں، اور ان کے خلاف کوئی گواہی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. 12/12/2010 کو انہوں نے ایک جو ماسٹر کے 3 بچیوں کا جہیز چوری کروایا جی، اور اس کے 70 من دانے تھے وہ بھی چوری کرا دیے. ان پہ تو بعد میں آئیں گے نا. آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ میرے ساتھ یہ ہوا کہ 27/12/2011 کو کھلی کچہری ہوئی میلہ صاحب میں، میلہ تھانہ میں. وہاں پہ DPO صاحب تھے. انہوں نے پوچھا، ڈاکٹر محمد رضوان صاحب، اور انویسٹیگیشن SP بھی تھے، بندیال صاحب بھی تھے SP. وہ کہنے لگے کہ چوری کے متعلق آپ کا کیا خیال ہے، یہ کرائم کیوں نہیں کم ہوتے، اس کے بارے میں آپ کو روشنی ڈالنے. میں نے ان کو بتایا کہ تمام یہ پولیس والے سارے افسر بیٹھے ہیں تو ان کو سب کو معلوم ہے کہ کون چور ہے، اور پنڈال میں بیٹھے ہیں، یہ اپنا مناظر رانجھا ہے، میلہ صاحب ہیں، یہ سب پشت پناہی کرتے ہیں ان کی چوروں کی. تو دیٹس وائی میں کہا ہمارے یہاں ایک بہت بڑی نانی اماں ہے جس کا نام ہے اسلم مڈھانا. وہ بار بار یہ کہتے رہے آپ اس کا نام پرپوز کریں. میں نے کہا میں نے نام پرپوز کیا تو مجھے 2 جان سے مار دیں گے، میری تو اتنی حیثیت ہی نہیں، ایک ٹیچر کی کیا حیثیت ہوتی. بالکل. تو انہوں نے کہا نہیں آپ بربلا کہیں. میں نے کہا انہوں نے آپ کو کوئی حوصلہ دیا کہ بھی آپ کو کچھ نہیں ہوگا، اس کا ذمہ دار ہم ہیں، ہم آپ کی پروٹیکشن کروں گا اور میں زندہ آپ کے شانہ بشانہ کھڑا ہوں. یہ DPO صاحب نے DPO سرگودا نے کہا کہ نہ ڈر ہو کے بولو. ہاں جی. میں نے پھر بربلا کہا. میں نے کہا اسلم مڈھانا ہے جو ہر ہفتے 2-4 ٹرک بھر کے پشاور بھیج دیتا ہے جانوروں کے. ہاں جانوروں کے. اور نہ کسی کی عزت محفوظ ہے، نہ کسی کا کوئی کیا کر سکتا ہے اتنے بڑے بھگیاڑ کے سامنے. تو چوری اس نے فرسٹ آف آل 1961 میں اس کے پاس نامزد مقدمہ درج ہوا. پھر اس کے بعد یہ بات دیگر کرتا رہا. 1975 میں اس نے ایک مرڈر کیا. پھر ان کے اوپر بھی آئیں گے، آرام سے آئیں گے. آپ نے یہ کھلی کچہری میں کھڑے ہو کے نڈر ہو کے اسلم مڈیانہ کا نام لے لیا. پیپلز پارٹی کا سابق MP ہے جس کا بیٹا آج بھی پنجاب اسمبلی کا موجودہ MP ہے، اویس مڈیانہ. ہاں جی. انہوں نے پھر مجھے تھریٹ کیا. کتنے دنوں بعد؟ 5-4 دنوں کے بعد. اچھا. کہ آپ بات تو پہنچ گئی ہوگی ان تک. ہاں جی اسی وقت پہنچ گئی تھی یقیناً. پھر انہوں نے کہا آپ نے یہاں مڈ میں رہنا ہے یا یہاں سے جانا ہے. اگر یہاں رہنا ہے تو ہم آپ کو زندہ نہیں چھوڑیں گے، آپ کا خاندان بھی جلا دیں گے، آپ کی ساری جائیداد بھی ہتھیا لیں گے اور تمہارے خاندان کو نیست و نابود کر دیں گے، 1 to all جو بھی ہیں. میں نے کہا دیکھو جی اللہ میاں سے تو بڑھ کے کوئی ہے نہیں، جو اللہ نے رکھا تو ہم زندہ رہیں گے. میں نے کہا سب سے بڑا تو بادشاہ وہ ہے نا، تم لوگ تو 4 دن کے لیے لوٹ موٹ کی اور بھاگ گئے. خیر جی 19/1/2011 کو میں بچوں کے وہ لینے گیا رول نمبر سلپیں AEO آفس میں سے 19/1/2000 تو جنوری میں. تو وہاں سے جب میں واپس آیا ہوں 11:05 ہوئے تھے تو میں مین بازار میں جیسے انٹر ہوا تو ڈاکٹر میڈیکل مختار میڈیکل ہال ہے، وہاں پہ 3 آدمیوں نے لپکا مجھے پکڑا اور پیچھے سے ڈنڈے والے اور بندوق. انہوں نے پہلے فائر کیے میرے پر، پھر انہوں نے ڈنڈوں سے مارا. گولیاں بہت سارے آدمی تھے جی. گولیاں پہلے اسلم مڈھانے نے چلائی ہیں کلاشن سے، ساروں کو تھریٹ کیا، ساروں کے سامنے، ساروں کو 1 to all عوام میں دھن دھنا کے اس نے چلائی اور لوگ بھاگ گئے دکانیں چھوڑ کے، کچھ ویسے چلے گئے ڈر کے، کوئی نہ. پھر انہوں نے جناب خوب اچھی طرح نے میری مرمت کی.
मेरी 32 कितनी गोलियां मारी हैं आपको? 3 स्टांग में मारी हैं, 1 स्टांग में मारी हैं, 4 गोलियां। अब वो कहते हैं गोलियां तो लगी नहीं। फिर इन्होंने क्या किया जी, जो नज़दीक इसके आया उसको भी हम जान से मार देंगे। फिर मेरे भाइयों ने, असलम मडियाना ने की गोली खुद खुद चलाई है, खुद चलाई है। उसकी गोली मुझे नहीं लगी, उसके बैटमैन की और जो बदमाश जो उनके कितने आदमी लेकर आए थे? ये जी 9-10 आदमी थे। 10 आदमी साथ लेकर आए थे, सही है। तो अब वो कहते हैं मैं तो था ही नहीं वहाँ पे। और डंडों से भी मारा? डंडों आप से भी। अकेले थे? हाँ, यू बिलीव मी, मैं अकेला था। मैंने कहा और मार लो जितना मारना है। मैंने तो नारा तकबीर बुलंद किया। मैंने कहा आपकी मदद को आगे नहीं बढ़ा क्लाशनिकोव देख के? बढ़ने दिए ही नहीं। उन्होंने कहा जो आगे आएगा उसको जान से मार देंगे। तो ये जंगल का कानून चल रहा है। और आपको उधर ही मरने के लिए छोड़ दिया? हाँ जी। हॉस्पिटल कैसे पहुंचे? मेरे भाई थे, वो दीवार से लपके हुए थे जब भी फायरिंग कर रहा था। फिर उन्होंने और उठा के मुझे चारपाई पे डाला। फिर हम वहाँ अस्पताल गए। अस्पताल में दोनों डॉक्टर गायब थे। दर्जा चहारम के जो है उन्होंने मेरी बर्म पट्टी की, उन्होंने ब्लीडिंग में रुकी। फिर इसने रेफर को उतने देर में 1.5 घंटे के बाद मैं पड़ा रहा हूँ वहाँ पे हॉस्पिटल के मेन उसमें, तो कोई मेरे नज़दीक नहीं आया। फिर डॉक्टर आया, उन्होंने फ़ौरन रेफ़र किया, सरगोदे चले जाओ जी। अच्छा। ना उन्होंने ब्लड का किया ना, हालांकि हमारे यहाँ रेडियोग्राफर भी है, प्लांट है बहुत बड़ा, उन्होंने कोई एक्सरे वगैरह नहीं उतारा, कुछ नहीं। उन्होंने कहा चले जाओ। डॉक्टर को साथ जाना चाहिए था। ऐसा मरीज़ जिसको तड़प रहा हो, जिसकी ब्लीडिंग हो रही हो, तो मुझे 8 बोतलें फिर सरगोदे वहाँ पे लगी हैं DHQ में। वहाँ से फिर उन्होंने रेफ़र कर दिया जी लाहौर। उन्होंने बताया यानी कि आपको कोई ट्रीट करने को भी तैयार नहीं था? बाय गॉड। सरगोदा शहर में इतनी दहशत है उनकी? हाँ जी, सरगोदा शहर में भी वहाँ वकील कोई नहीं बनता था उनके। अच्छा। डर के ना कोई वकील बन रहा था, ना कोई डॉक्टर जो है आपकी। हालांकि सरगोदे वाले डॉक्टर ने कहा ये फायर इंजरी है। इन्होंने वो जनाब फिर अपने दायरे पे बुला के दोनों डॉक्टर को अपनी मन मर्जी का वो मेडिकल बनवाया और उसमें लिख दिया जी इनको ये ब्लंट है। अच्छा, अगर आप मुझे इजाज़त दीजिए, मैं आपसे भी और डिटेल में भी बातें सुनना चाहूँगी और DPO डॉक्टर मोहम्मद रिजवान के साथ क्या हुआ ये भी हम जानेंगे, मगर पहले मैं चंद साहब आपकी जानिब आती हूँ। असलम मदियाना साहब पीपल्स पार्टी के ही रहनुमा हैं आई बिलीव, तस्दीक करेंगे आप इसकी? जी बिल्कुल, पीपल्स पार्टी के हैं और उन्होंने जब से सियासत शुरू की उस वक्त से पीपल्स पार्टी के हैं और आज तक उन्होंने पीपल्स पार्टी नहीं छोड़ी। अच्छा जी। और आज भी पीपल्स पार्टी में जी। अच्छा। और मैं सबसे पहले तो इस वाक़या की भरपूर मज़म्मत करता हूँ। ये यकीनन एक बहुत बड़ा वाक़या है और बड़ा जुल्म हुआ है, लेकिन इसके साथ साथ इसमें अदल होना चाहिए। नफीस खान के साथ भी अदल होना चाहिए और मुल्ज़मान के साथ भी अदल होना चाहिए, लेकिन सबके साथ अदल है। और मुल्ज़मान के साथ नाइंसाफ़ी क्या हो रही है चंद साहब? पहले उधर से शुरू कर लीजिए ना। मैं सबसे पहले तो मुझे शिकवा है दुनिया टेलीविज़न से। आज मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने चलो मुझे बुलाया, क्योंकि मेरा नाम खामखा इसमें घसीटा जा रहा है। पिछले 1 हफ्ते से मेरी कैरेक्टर असैसिनेशन की जा रही है और मेरे खानदान की। और मेरा खानदान दुनिया टीवी के प्लेटफॉर्म्स हमेशा हर एक के लिए खुले हैं, दोनों साइड्स के लिए। आप सर आंखों पे एक टेलीफोन कॉल कीजिए। मुझे आज पहली दफा आपने बुलाया है। मुझे ना किसी और प्रोग्राम में ना टेलीफोन कॉल पे लिया गया। मैंने खुद कोशिश की कि मैं आना चाहता हूं अपनी सफाई देने के लिए। बिस्मिल्लाह, आज खुल के बात कीजिए, अपनी सफाई भी दीजिए और ये मडियाना साहब की भी सफाई दीजिए। आई थिंक आपके रिश्तेदार भी हैं। बिल्कुल मेरे रिश्तेदार हैं और रिश्तेदारियां कोई जुर्म नहीं होता। बहू बेटियां सबकी सांझियां होती हैं, किसी की कहीं भी शादी हो सकती है। रिश्तेदारियां कोई जुल्म या जुर्म नहीं है। रिश्तेदारियां तो पता नहीं किस किस की कहाँ पे हैं। लेकिन सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि इस वाक़या में, ये वाक़या 19/1/2012 को जिस तरह खान साहब ने कहा है, ये यकदम 1 हफ्ते में मीडिया पे क्यों आ गया? अब क्यों आया? जब से DPO डॉक्टर रिजवान की ट्रांसफ़र हुई है। डॉक्टर रिजवान का असल में झगड़ा कोई नफीस खान केस का झगड़ा नहीं है। मैं डॉक्टर रिजवान इससे पहले DPO जंग था, वहाँ उसने शेख वकास अकरम के भाई के ऊपर, उस शेख वकास के ऊपर पर्चा दर्ज किया और उसको रोका, उसकी बड़ी बेइज्जती की। उसकी प्रिविलेज मोशन थी। वो प्रिविलेज मोशन, मैं प्रिविलेज कमेटी का चेयरमैन था। वो बदकिस्मती कहें या खुशकिस्मती कहें, वो केस मैं नहीं सुनना था। वो केस मैंने सुना। डॉक्टर साहब प्रिविलेज कमेटी में पेश हुए। प्रिविलेज कमेटी ने डॉक्टर साहब के खिलाफ फैसला किया कि ये नॉट फिट फॉर प्रमोशन है और इनका 12 ले दे। हमने कोशिश की कि इनकी सुलह हो जाए शेख वकास के साथ। ये तो मैं आऊंगी ना, मैं DPO के किरदार के ऊपर बात करूंगी। चंद साहब, पहले आपने कहा मुल्ज़मान के साथ भी अदल हो। आप मुझे पहले बताइए कि मुल्ज़मान के साथ नाइंसाफी क्या हो रही है? थोड़ा सा डॉक्टर रिजवान के ऊपर, डॉक्टर रिजवान को मुझे बताएं कि मुल्ज़मान के साथ नाइंसाफी क्या है। चंद साहब डायरेक्ट बात कीजिए। मैं बताता हूं। मुल्ज़मान के साथ सबसे बड़ी नाइंसाफी है कि असलम मिडाना 75 साल की उम्र का एक शहरी है।
اگر وہ جرم ہے تو اس کو سزا ملنی چاہیے. میں یہ کہتا ہوں بالکل ملنی چاہیے اگر اس کا جرم ہے, لیکن جتنا کسی کا جرم ہے اتنی آپ 75 سال کے بندے کو جو 4 دفعہ ایم پی بنا ہے, جس نے مارشل لا دور میں بھی سختیاں جھیلی ہیں, نون لیگ کے دور میں بھی جھیلی ہیں, آج وہ اپوزیشن کا ایک ممبر ہے, یہی اس کا قصور ہے, اور اس کے اوپر آپ نے موقع کا پرچہ دیا دہشت گردی کا 780 کا, اور 780 کا پرچہ دے کے آپ کہتے ہیں کہ وہ موقع کا ملزم ہے, اور پھر اس کو صفائی کا موقع بھی ہائی کورٹ نے اس کو شامل تفتیش کروایا ہے. ڈاکٹر رضوان تو اس کو شامل تفتیش بھی نہیں کرنا رہا تھا. اچھا چند صاحب, آپ نے ان کی کسی سے ان کے لیے ریکویسٹ کی یا ان کے لیے کوئی سفارش کی مڈیانہ صاحب کے لیے؟ میں ڈی پی او کو میں نے کئی دفعہ ریکویسٹ کی کہ مہربانی کریں آپ عدل کریں, بلا کے قرآن پر فیصلہ کر دیں. میں نے ڈی پی او کو خود کہا. آپ نے کیا خشنود اختر لشاری کو بھی کہا؟ نہیں, میں نے پرائم منسٹر میں نے بات کی. جب پرائم منسٹر صاحب لاہور گئے تو ساری پارلیمانی پارٹی نے کہا کہ ہمارا پیپلز پارٹی کے ورکر کے ساتھ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے. ڈی پی او کہہ رہا ہے اویس اسلم مڈانہ کو تم سینٹ کا ووٹ نون لیگ کو دو, سینٹ کا ووٹ, اب میری بات سن لیں, سینٹ کا ووٹ نون لیگ کو دو. اگر سینٹ کا ووٹ نون لیگ کو نہیں دو گے تو یہ 780 تمہارے سارے خاندان کو گھسیٹ کے میں لے جاؤں گا. اس میں یہ اصل میں پرابلم ہے. اچھا بیکاز میں جو آپ سے ڈائریکٹ سوال پوچھی ہوں, پہلے ان کے جواب دے دیں. ایک سیکنڈ. ڈاکٹر رضوان کی ٹرانسفر کو اوکے, آپ کہہ رہے ہیں 2 الگ کیسز ہیں اور اس کو اس لیے اٹھایا گیا ہے بیکاز ڈی پی او کی ٹرانسفر جو ہے وہ ابھی بالکل اس لیے اٹھایا گیا ہے. ڈی پی او کی ٹرانسفر جب گلگت, آپ نے خشنود اختر لشاری کو فون کیا, ان سے سفارش کی مڈیانہ صاحب کے لیے. خشنود اختر لشاری نے ڈی پی او رضوان کو پھر کال کیا جناب؟ ڈی پی او رضوان کو کال کیا اور کہا میرٹ پہ کام کرو اور آپ میرٹ انشور کرو, آپ کسی کی پارٹی نہ بنو. یہ وفاقی حکومت سے ڈی پی او رضوان کو ریکویسٹ کی گئی, اور پھر میں نے بھی بار بار اس کو ایس ایم ایس بھی کیے جس کے میں ثبوت دے سکتا ہوں, اور میری ٹیلی فون ریکارڈ بے شک نکلوا کے دیکھ لیں. میں جب بھی گیا ہوں ڈاکٹر رضوان کے پاس, ویسے بھی میں جاتا رہتا ہوں, وہ میرا ریکارڈ اٹھا کر, میں نے کبھی غلط کام چند صاحب اگر میں ایک اور سوال کا جواب دے دیجئے, آپ کو بھی پتا ہے. چند صاحب ایک اور سوال کا جواب دے دیجئے, یہ کس کے الفاظ تھے کہ ڈاکٹر رضوان کو کہ اب آپ گلگت جائیں گے, ادھر آپ کا بندوبست کر دیا ہے, یہ کس کے الفاظ تھے؟ یہ مجھے نہیں پتا, ان الفاظ کا مجھے واقعی نہیں پتا. نہ میں نے کہے, نہ مجھے ان الفاظ کا پتا, نہ میرے سامنے کسی نے کہے. مجھے موقع دیجئے ایک سیکنڈ. کون سا شرعی عیب ہے, شراب سے لے کر زنا تک ہر شرعی عیب ڈاکٹر رضوان میں موجود ہے. اسلم مڈیانہ صاحب کیا واقعی سچے سوترے اور پاکیزہ انسان ہیں؟ آپ لوگوں نے یہ کیسے سازش کی جو الزام لگایا جا رہا ہے, ابھی آپ نے بات سنی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ اس واقعے کو بالکل سیاسی رنگ نہیں دینا چاہیے. جی, میں سینٹ کے الیکشن میں موجود رہا ہوں اور میں پورا الیکشن میں نے وہاں پہ کنٹیسٹ کیا ہے. ندیم صاحب میرے لیے محترم ہے, لیکن یہ بات بالکل غلط ہے کہ اس کو سیاسی رنگ دیا جائے. یہ علیحدہ بات ہے کہ اس کو میرٹ پہ فیصلہ کرنا چاہیے اور میرٹ پہ ہونا چاہیے, اور یہ میرٹ پہ کیس چل رہا ہے اور اس کو سیاست میں انوالو نہیں کرنا چاہیے. قائد محترم میاں شہباز شریف صاحب نے آج تک اگر کوئی بھی فیصلہ کیا اپنے ایم پی ایس کے خلاف بھی کیا تو میرٹ پہ. یہ قائد محترم کی باتیں چھوڑیں, سرگودا کا ایشو, یہ والا ایشو جو آپ میرٹ پہ دیکھنا چاہ رہے ہیں, یہ ایشو کیا تھا؟ دیکھیں جی, ایشو تو یہ ہے کہ آج اگر یہ جو واقعہ ان کا ہوا ہے, ان کے ساتھ واقعہ ہوا ہے, اور اس واقعے میں آپ ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے اور جو زیادتی کے بعد جو بھی فیصلہ کیا گیا ہے وہ فیصلہ میرٹ پہ ہوا ہے. ڈی پی او نے فیصلہ کیا ہے وہ میرٹ پہ کیا ہے, اور جو گناہ گار لوگ ہیں وہ اس میں شامل ہیں, اور ان کے ساتھ واقعی دن دہاڑے جاتی ہوئی. آج آپ سرگودا جا کر دیکھ لیں آپ کا کردار کیا ہے اس میں, بیکاز چند صاحب اور مڈیانہ صاحب یہ سارے آپ پہ متعین الزام لگا رہے ہیں کہ یہ سب آپ کی سازش ہے. میں اسی بات کی وضاحت کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پر اس کو پارٹی رنگ نہ دیا جائے. یہ آج سرگودا میں دیکھ لیں, آج کوئی بھی سرگودا کی تنظیم دیکھ لیں, وہاں پر بینرز لگے ہوئے ہیں, پوسٹر لگے ہوئے ہیں, اور ان کے حق میں مظاہرے ہو رہے ہیں, اسکول ٹیچرز کر رہے ہیں, تنظیمیں کر رہی ہیں, اور ان کے لیے دعائیں مانگ رہے ہیں لوگ کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. لیکن اس کا رنگ جو ہے اس کو سیاسی نہ دیا جائے. غنی صاحب, میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ آپ نے تمام تر بات سنی, اور ابھی چند صاحب سے اور اس کی وضاحت چاہیں گے. ہی ڈز نیڈ ٹو کلیریفائی ہمسیلف, اور اپنے رشتہ داروں کو بھی, مگر وہ انہوں نے کہا کہ ملزمان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے ادھر, اور ڈی پی او میں اس میں 2 باتیں کرنا چاہوں گا کہ پیپلز پارٹی ایک زندہ جماعت ہے. پیپلز پارٹی نے ہمیشہ انسانی حقوق کی بات کی ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی, میں 20 سال سے جرنلزم میں ہوں, کہ 2 واقعات ایسے ہوئے ہیں کہ میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ وحیدہ شاہ کا واقعے پہ اس کی مذمت کرے گی, اس کی انکوائری کا حکم دے گی. دوسرا واقعہ یہ ہے, میں ندیم چند صاحب نے جہاں سے آغاز کیا ہے
درست کہا انہوں نے کہ میں اس واقعے کی مذمت کرتا ہوں اور اس میں انصاف ہونا چاہیے. آپ نے ایک نقطہ اٹھایا تھا کہ جب آپ کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا تھا تو وہاں لوگوں نے اس میں مداخلت نہیں کی. وہ کسی نے کہا تھا کہ حادثے سے بڑا حادثہ یہ ہوا کہ لوگ رکے نہیں سانحہ دیکھ کر. یہ سرگودا شاہینوں کا شہر ہے. میں جس سرگودا کا جانتا ہوں وہاں کے لوگ بہت باشعور ہیں, لیکن مہر یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے. یہ ایک نفیس خان لودھی سے یہ واقعہ نہیں ہوا. میں اس میں خود کو بھی مجرم قرار دیتا ہوں کہ میرا میڈیا کہاں پہ تھا 2 ماہ پہلے کا واقعہ, میڈیا کہاں پہ تھا؟ یہ تو آپ نے جرأت کی ہے, آپ نے کراس فائر میں دنیا ٹی وی نے اس ایشو کو اٹھایا ہے. تو آج ہم سب لوگ نفیس خان کی بات کر رہے ہیں. 2 ماہ تک سرگودا کا میڈیا کہاں پہ رہا؟ یہ ٹانگیں تو اس شخص کی ٹوٹ چکی تھی. اس شخص کی, وہ جو 75 سال کا اسلم مڈیانہ کی بات کر رہے ہیں, یہ بھی 75 سال کا ہے. یہ میرے باپ کے برابر ہے. ان کا آپ ذرا چہرہ دیکھیں. اس کا جرم کیا تھا کہ اس نے سچ بولا, اور میری اطلاع کے مطابق انہوں نے 3 دفعہ کہا کہ میرے سے آپ نام نہ پوچھیں, مجھے تحفظ کون دے گا. تو ڈی پی او صاحب نے کہا تحفظ میں دوں گا. اس کے بعد انہیں جب لے کے جایا جا رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ مجھے ڈی پی او کے آفس کے باہر رکھ دے. میں سمجھتا ہوں یہ چیلنج ہے, یہ واقعہ آپ کے سسٹم کے لیے, آپ کے حکمرانوں کے لیے جو ووٹ لیتے ہیں لوگوں سے, ان کے مفادات کے تحفظ کے لیے, انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں. کون جواب دے ان شخص کو؟ کون سا شرعی عیب ہے شراب سے لے کر زنا تک؟ ہر شرعی عیب ڈاکٹر رضوان میں موجود ہے, اور اب اس کیس میں اس کو ہیرو بنا کے پیش کیا جا رہا ہے. 2 باتیں چند صاحب, 2 باتیں. اللہ معاف کرے, آپ نے شراب سے لے کے زنا تک کے چھوٹے, ایک سیکنڈ چند صاحب, میری ایک بات سن لیں پلیز, میری بات سن لیں. 2693 اشتہاری ہیں قتل کے, ڈکیٹی کے, اغوا برائے تاوان کے ضلع میں. 2693 یہ میں کل تک کی فہرست پیش کر رہا ہوں. وہ کس نے گرفتار کرنے ہیں؟ وہ کیا وفاقی حکومت نے روکا ہے گرفتار کرنے سے؟ جن لوگوں کی زمینوں پہ قبضہ, مجھے ایک تھانہ سرگودا کا بتا دیں سیاسی باتیں نہیں سننا چاہتی جناب. میں تو پھر حیدرآباد کے اندر بھی جو آج حالات ہیں نا, میں وہ بھی آج اٹھا سکتی ہوں. پورا دن ٹیلی ویژن کے اوپر چلے ہیں. حیدرآباد کے اوپر کس طرح عوام نکل کر آپ کی قیادت کو کس طرح خوش کلامی سے یاد کر رہی ہے, وہ بھی ہم دکھا سکتے ہیں. جناب الزام ندیم افضل چند صاحب, میری بات سنیں, الزام در الزام نہ لگائیں. میرے 1-2 سوالوں کا جواب دے دیں. پہلے تو میں آپ سے سمجھنا چاہتی ہوں کہ اگر ڈاکٹر محمد رضوان ڈی پی او جو ہیں, ان نے شراب سے لے کے زنا تک سارے گناہ جو ہیں ان کے دامن میں ہی ہیں, اللہ معاف کرے اتنے بڑے بڑے آپ نے ایلیگیشنز لگا دیے, تو کیا مجھے یہ بتا دیجئے, ایک سیکنڈ, مجھے پتہ آن ایئر کہہ رہے ہیں, یہ اسلم مڈیانہ صاحب کیا واقعی سچے سوترے اور پاکیزہ انسان ہیں؟ بیکوز ان کے خلاف 25 FIRs کی کاپی تو میرے پاس پڑی ہوئی ہے, اس کے اندر 302 بھی ان کو لگائے, 20 سال جیل میں یہ بھی رہے ہیں. مگر مجھے اس سے پہلے بھی عوام کے لیے ایک اور بات کلیریفائی کر دیجئے, آپ کے اویس مڈیانہ کے, اسلم مڈیانہ کے, اور اس کے ساتھ ساتھ نظر محمد گوندل صاحب کے کیا رشتہ داریاں ہیں چاروں کی؟ یہ سمجھا دیجئے ذرا, میں کنفیوز ہوں تھوڑی سی. میرا چھوٹا بھائی جو ڈسٹرکٹ منڈی باؤدین سے MP ہے, اس کی شادی اسلم مڈیانہ کی بیٹی سے ہوئی ہے. کیا شادی بیٹیوں کا قصور؟ شادی, اب میں سمجھتا ہوں اس کیس میں ہم اس کی بیٹی کو چھوڑ دیں, یہ انصاف, یہ آپ کی ویلیوز کہتی ہیں کہ اب اسلم مڈیانہ اگر جرم ہے تو اس کی بیٹی نے جرم کیا ہے؟ نہیں, میں جس جاننا چاہ رہی ہوں رشتہ داری کیا ہے رشتہ داریوں کو نا, میں سرگودا کا MN ہوں, میں سرگودا کا MN ہوں, میں نے مارشل لاء کے خلاف ہر وقت, اب اس دور میں بھی میں نے باتیں کی ہیں. میڈیا کو بھی اوپن اجازت ہے, ایجنسیوں کو بھی اوپن اجازت ہے. اگر ندیم افضل اور اس کی فیملی کے خلاف آج تک ایک چیوٹی کو مارنے کا بھی, مجھے آپ رشتہ داریاں بتا دیں بس, آپ کی خدمات قابل تعریف ہیں. رشتہ داریاں میں نے آپ کو بتا دی ہیں کہ میرا چھوٹا بھائی جو منڈی باؤدین سے MP ہے, اس کی شادی چودھری اسلم مڈیانہ کی بیٹی سے ہوئی ہے, یہ رشتہ داری ہے. اور گوندل صاحب, لیکن وہ پیپلز پارٹی میں رہے ہیں, ہم مسلم لیگ میں رہے ہیں, ہم سیاست ہماری اپنی ہے. رشتہ داریوں میں ہم کوئی کسی کے جرم کے قبر, اپنی قبر میں جانا ہے, اپنی سیاست ہے. ہم کسی کے ظلم کے شریک نہیں ہے, کہ کسی کا ظلم ہے تو اس کے اپنے کھاتے میں ہے, کسی کی اچھائی ہے تو اس کے اپنے کھاتے میں ہے. اچھا, ایک اور بات چند صاحب, اس سے پہلے کہ میں واپس نفیس احمد خان صاحب کی جانب آؤں, اتنا گھٹیا ڈی پی او جو شراب سے لے کے وومنائزنگ سے لے کے, اللہ معاف کرے, توبہ استغفار, ریپ کے آپ نے الزامات بھی لگا دیے, زنا کا بھی آپ نے ذکر کر دیا. نہیں, میں نے ریپ کا نہیں الزام لگایا, میں نے ریپ کا بالکل نہیں لگایا. انصر بلوچ کے گھر شراب پیتا ہے, اس کا میڈیکل ٹیسٹ کروا لیں, اسپیشل برانچ IB کی ISI کی رپورٹ لے لیں. اگر ہر رات کو شراب نہ پیتا ہو, ٹون نہ پھرتا ہو, تو پھر بھی میں جھوٹا. اچھا,
मैं वैसे अब इसमें नहीं जाऊंगी कि आपके अपने दोस्तों में से कौन कौन शराब नहीं पीता, वो एक और इशू हो जाएगा. चलो लेट्स ये नॉट टॉक आप अबाउट जाने मोरालिटी. हो, दोस्त जनाब मोरालिटी की बात नहीं है, मैं कह रही हूँ. चलिए मेरी बात सुने. मेरा पॉइंट ये ये तो बहुत बुरा समझते हैं, बहुत अच्छी बात है, बहुत बुरा समझते हैं, जुल्म के ऊपर आए, उस डीपीओ को हीरो ना बनाएं. ये जुल्म हुआ है, इसके साथ इंसाफ होना चाहिए. बिल्कुल. मुझे ये बता दीजिए कि इतने लो कैरेक्टर के, इतने गलत किस्म के, लेट्स जस्ट से डीपीओ, आप अपनी हुकूमत जो गिलगित में है उधर इनको ट्रांसफर करके लगाना चाह रहे थे डीपीओ. देखिए ये पंजाब से तो उठा के, शहबाज शरीफ की हुकूमत से उठा के आप अपनी हुकूमत में लेके जाना चाह रहे थे इतने घटिया आदमी को, बकौल आपके. ये एडमिनिस्ट्रेटिव इशू हैं. अगर ग्रेड 18 का ग्रेड 19 की पोस्ट पे बिठाया जा सकता है सिर्फ नून लीग को प्रोटेक्ट करने के लिए, पीपल्स पार्टी को टैकल करने के लिए, और बड़ा चेता किसी गवर्नमेंट का वो बड़ा चेता डीपीओ है, जो चेते अफसर होते हैं उनको वीआईपी प्रोटोकॉल ही मिलता है, और अब शायद वो वफाकी हुकूमत के चेते बन गए हों. मैं तो वफाकी हुकूमत अगर उनको चेते बनाएगी तो मैं उसकी भी मजम्मत करूंगा. हजूरे वाला, आप इतनी बिग पोस्ट पे बैठे हैं और उधर विभाग से भी हैं, आपने ये भी ना पूछा नफीस खान हु इज ही. अगर इस शख्स को इंसाफ ना मिला तो फिर ये माशरा रहने के काबिल नहीं है. बिल्कुल. 27 को हम आए हैं हाई कोर्ट में जस्टिस अपना शेख नजमुल हसन के पास, तो ये 36 गुंडे लेकर आया मिस्टर असलम मिठाना, साथ वहाँ से गुल्लापुर से, बदीन से, मुख्तलिफ गांव से. और जब आवाज़ पड़ी तो हम जाने लगे, उन्होंने जनाब स्ट्रेचर को धक्का दिया, मेरे ऊपर आदमी गिराया और वहाँ पे भी धींगा पुष्टि की. लेकिन मेरा देखो ये गुंडागर्दी का कोई तुक है. देखिए जी, मेरी अपनी ज़ाती इत्तला के मुताबिक ये जीआईटी इन्वेस्टिगेशन टीम जो है, उस पूरी टीम ने इनके वाक़यात को हैंडल किया है. इनकी तफ्तीश हुई है वहाँ पर, उसमें पुलिस अफसरान भी शामिल होते हैं, उनमें सीआईडी के अफसरान भी शामिल होते हैं, और ये पूरे मेरिट पे तफ्तीश हो. मेरा ख्याल इससे आगे बात चली गई. अब तो हाईकोर्ट की बात है और सवालिया निशान एक खड़ा है, वो तो वहाँ से दौड़ गए जब उनकी जमानत इसको सियासी रंग ना दिया जाए, अदालत से गायब हो गए, इसको सियासी रंग ना दिया जाए. जी चंद साहब, क्या गुजारिश है? मेरी गुजारिश ये है कि अब दिलू साहब बड़े अच्छे आदमी हैं, ये अलफन कह दें कि असलम मिडाना मौके पे मौजूद था, असलम मिडाना ने फायरिंग की, मेडिकल लीगल क्या पंजाब गवर्नमेंट के अंडर नहीं है, ये अलफन कह दें. मैं कहता हूं अभी मैं जाके असलम मिडाना को गोली मार देता हूं, ये दिलू साहब अलफन कह दें कि असलम मिडाना ने खुद फायर किया, खुद जुर्म किया, मैं असलम मिडाना के साथ इंसाफ करूंगा, मैं खुद जाके उससे लड़ाई लड़ूंगा. ये दिलू साहब ऑन एयर अलफ कुरान पे हाथ रख के कह दे. तो आपने मेरे साथ क्या इंसाफ किया? कभी मेरे से पूछा भाई तुम्हारे को क्या हुआ? मैं कौन सी सियासत लड़ रहा हूं? मैं तो तालीम की बात कर रहा हूं कि जो सबके लिए बराबर की है. मैं तो उस इन्वेस्टिगेशन की बात कर रहा हूं जो बराबर की है सबके लिए. भाई साहब मैं कहता हूं खुदा रहा इस आदमी को इंसाफ दे. यहाँ पीपल्स पार्टी और नून लीग को लड़ाई ना लड़े. पीपल्स पार्टी 70 साल हो गए वहां रहते हुए. नदीम साहब इसी बात से बात करना चाह रहा हूं कि आप मिठाने के साथ क्या कुछ नहीं किया. वो तो हर एक आदमी को चाहे उसकी 100 साल खिदमत करते तो एक दफा ना करे उसको मार के भगा देता है. आप नहीं रहते मिडरांजा में, मिडरांजा में मैं रहता हूँ. भाई जान, बेटा जान, तुम मेरे बच्चों के बराबर हो. मैं तुम्हारे अब्बा को जानता हूँ 73 से. तो आप तो बाद में इजाजत दीजिए एक सेकंड बाबा जी, और चंद साहब मुझे इजाजत दीजिए. गवर्नर पंजाब हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं. खोसा साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने का. वालेकुम सलाम, हाउ आर यू मेयर, कैसी हैं आप? खैरियत से? अल्लाह का करम है खोसा साहब, मगर दिल बहुत भारी है. अभी आपके सूबे में खैर नहीं है बिल्कुल गवर्नर साहब, चाहे फैसलाबाद हो, सरगोदा हो, किधर की बात करें. गवर्नर साहब आपने नफीस अहमद खान की तो कहानी सुनी होगी. एक स्कूल टीचर हैं जिन्होंने ये गुस्ताखी कर दी कि एक खुली कचहरी में खड़े होकर आप ही की जमात के एक एमपीए का नाम ले दिया. गलत लिया सही लिया, मेरे नज़दीक मुझे नहीं लगता कि उनकी टांगे टूटना, गोलियां लगना एक जस्टिफाइड रिएक्शन था इसका. असलम मडियाना शुरू से आपकी जमात में मौजूद हैं, आपके साबिक एमपीए भी रह चुके हैं, और उनके बेटे अवैस असलम मडियाना भी पंजाब असेंबली में पीपल्स पार्टी के एमपी हैं. आपने सुना इस कहानी के हवाले से कुछ गवर्नर साहब? बिल्कुल सुना, आपने माशाल्लाह तफसील भी बता दी है. इसका मैंने बिल्कुल इसका जो है नोटिस लिया है. मैंने इस इंसिडेंट का भी नोटिस लिया है. मैंने इस पर जो है पूरी रिपोर्ट मंगवाई है, जो हम मेरे पास जो एजेंसी से भी मुख्तलिफ रिपोर्ट मंगवाई है. मैंने आईजी को भी कहा है कि मुझे इस पर जो है तफसीलन दे. मैं जानना चाह रही हूँ, आपने असलम मडियाना से जाती तौर पे टेलीफोन पे बात की है, उनको मदऊ की है? क्योंकि आज तो उनको ढूंढा जा रहा था, ही वॉज एट लार्ज. असलम मडियाना साहब तो मिल ही नहीं रहे, कहीं फरार हो गए. देखें, मैं अवैस मडियाना से मैंने उन्हें कहा है, वो जो हमारे एमपीए हैं
उनको भी मैंने बुलाया है, ये उनके वालिद साहब हैं असलम और दियाना साहब, तो मैंने तो अपने एमपीए को मैंने बुलाया है और मैं आप यकीन कीजिएगा कि इसमें इंशाल्लाह हुकूमत की जानिब से जो है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से इसमें पूरी तरह इसकी छानबीन। जी अच्छा, और एक और बात खोसा साहब, थोड़ी देर पहले हमारे ब्यूरो चीफ लाहौर सलमान गनी साहब ने बड़ी अच्छी बात की, इट्स वेरी ट्रू अगर सोचा जाए तो, एक वहीदा शाह के केस में भी और अब ये केस, आपकी लीडरशिप बिल्कुल खामोश क्यों रहती है? वहीदा शाह को भी पीपल्स पार्टी से नहीं निकाला और अब तो हमें डर यही लगता है कि अगर ये पता भी लग जाए कि असलम मडियाना ने ही गोलियां चलाई हैं, उसके करिंदों ने ही इनको आज इस हालत में लेकर आए हैं, तो शायद वो भी आपकी पार्टी के रुकन रहे हैं। देखिए, हमारे तो जो वहीदा शाह की आप बात करती हैं, इलेक्शन कमीशन ने जो है 2 साल के लिए उसे डिस्क्वालीफाई कर दिया है, वो फौरी एक्शन। आपकी क़यादत ने क्या किया? सुप्रीम कोर्ट ने आपकी क़यादत को वो चांटे नहीं नजर आए? ये मेहरान गेट स्कैंडल में भी जिन लोगों ने पैसे लिए हैं और जिन्होंने आइन की जो है सबवर्जन की है, जिन्होंने लोगों के मैंडेट को जो है ओवरटर्न करने के लिए, एक हुकूमत पर कब्जा करने के लिए, मुल्क पर कब्जा करने के लिए जिन्होंने इतनी घिनौनी की हरकतें की हैं, काश उनके खिलाफ भी आप बोला कीजिएगा। बिल्कुल बोलती हूँ जनाब, आप खोसा साहब मेरे शोज ज्यादा देखा करें जरा, गवर्नर हाउस में लगा के जरूर देखिए, उन पे उसी अंदाज से एक्शन ले, उनको भी बिल्कुल कर लेंगे जनाब, मगर इल्जाम दर इल्जाम से तो खोसा साहब हम कहीं नहीं पहुंचेंगे। मैं ये नहीं कह रहा, मैंने तो अर्ज किया कि इंशाल्लाह हम इसमें पूरी छानबीन करेंगे, आप तसल्ली रखिएगा, खातिर जमा रखें। जी अच्छा, और क्योंकि आप वफाक के नुमाइंदे भी हैं और इनका पूरा इलाज करवाएंगे, जो हम कॉम्पेंसेशन भी होगी इनको छानबीन करते हुए ये किया कि डीपीओ की ट्रांसफर वही मैं भी सवाल करना, ये हमारा अवलीन फर्ज है। क्या आप वफाक से ये तकाजा करेंगे या रिक्वेस्ट करेंगे कि डीपीओ का तबादला जो है वो रोका जाए और उनको ना गिलगित भेजा जाए? देखिए, जहाँ तक ब्यूरोक्रेसी है, मैं तो ये कहूँगा कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात होते हैं, डीपीओ के आने या न आने से उसमें कोई, मैं नहीं समझता कोई फर्क पड़ेगा। गवर्नर साहब एक आखिरी बात गवर्नर साहब, आपको मालूम हुआ कि टांगे टूट गई, अब मुझे इस धरती में क्या मिला? हजूरे वाला, आप इतनी बिग पोस्ट पे बैठे हैं और उधर विभाग से भी हैं, आपने ये भी ना पूछा नफीस खान हुज ही कहाँ कराने वाला है, कौन है कौन नहीं? हमारी हाथों में ये हालत है कि हमें जो आए वो हमें दबोच ले, जो आए वो हमारे डंगर खोल के ले जाए, जो आए हमारी औरतों को बेइज्जत करे, जो आए हमारी चीज़ें उठा के ले जाए। देखिए, ये किसी सूरत में भी ये काबिल कबूल नहीं है। सर, बातें आपने की हैं, इंशाल्लाह इसकी सैर हासिल जो है पूरी तरह तसल्ली से आप यकीन कीजिएगा, इसमें इंक्वायरी भी होगी, इन्वेस्टिगेशन भी होगी, डिस्क्रीट इंक्वायरी भी होगी, जिस तरह मैंने अभी तो रिपोर्ट्स मंगवाई हैं, लेकिन आपको भी अगर आप रहमत करें तो मैं आपको भी यकीनन इस मामले में जो है शामिल करूंगा और आपकी पूरी इंशाल्लाह तसल्ली और तशफ़ी के मुताबिक इंशाल्लाह कानूनी कार्रवाई जो होगी हम अपने तय करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। यू आर राइट सर, मगर ये देखे चांद साहब भी कहते हैं उसकी 70 साल उम्र है, मेरी 75 साल उम्र, मैं बूढ़ा नहीं हूँ, वो तो अब शादी भी करे बैठा, 2 महीने पहले उसने नई दुल्हन ली है 18 साल की, तो मेरा क्या कसूर है? वो तो शादी भी मना रहा है, अब मेरी टांगे तो टूट गई, मेरा घर भी है, मैं तो एक तालीम दे रहा था। आपकी आवाज़ गवर्नर साहब तक भी पहुंच गई। चंद साहब, मैं आपकी जानिब आऊंगी, आपने गवर्नर साहब की भी बात सुनी, आप आज हल्फन ये कहना चाहते हैं कि आपके को वर्कर कह लें, को सियासतदान कह लें, और आपके रिश्तेदार असलम मडियाना उधर मौजूद नहीं थे, उन्होंने गोलियां नहीं चलाई, राइट? बिल्कुल नहीं थे, बिल्कुल नहीं थे। और आप ओके डन, और आप कहते हैं कि मुल्ज़िमान के साथ भी नाइंसाफी हो रही है, अदल उधर भी किया जाए। मैं कहता हूं जो जिसने ये गंदा फेल किया है नफीस खान वाला, उसको करार वाकई सजा मिलनी चाहिए और उसको बेशक उनकी इसी तरह टांगे तोड़ें, लेकिन खुदारा इसमें अगर मैं एक और मैं आपको बताता हूं, आज अगर असलम मडियाना पीपल्स पार्टी छोड़ के नून लीग में चला जाए, यही डीपीओ उसको डिस्चार्ज कर देगा, सिर्फ पार्टी की लॉयल्टी चेंज करवाने के लिए, क्योंकि उस हल्का में मियां साहब आगे खुद इलेक्शन लड़ना चाहते हैं और असलम मडियाना की एक हैसियत है, वो 5-4 दफा एमपीए बना है। ये इस बेचारे नफीस खान के इंसाफ दिलाते ये और सियासत कर रहे हैं। मैं कहता हूं नफीस खान के केस को लें और उसकी दाद रसी करें, उसकी कंपनसेशन करें, उसके साथ इंसाफ होना चाहिए। उसके केस को आप इस तरह ना ले जाएं कि डीपीओ को हीरो बना दें और सियासत में लोगों की पार्टी लॉयल्टी चेंज करवाएं, ये नहीं होना चाहिए। तो मैंने तो कोई इलेक्शन नहीं लड़ना, खुदारा मुझे क्यों घसीटा गया? मेरा तो बाबा जी आपकी बात नहीं है, हम आपके साथ हैं, आपको इस्तेमाल किया जा रहा है। आपको बाबा जी मेरी बात सुने, आप हर कोरम पे गए हैं चंद साहब, आप हर कोरम पे गए, डीआईजी के पास गए हैं, मिल्ला गया है, तस्लीम कुरैशी गया है,
کہ جی یہ بالکل غلط جھوٹ ہے اور میں تو آپ کو ہر دفتر میں دیکھ رہا ہوں. جھوٹ ہے بابا جی, آپ اس وقت سچے ہیں کیونکہ آپ کے ساتھ ظلم ہوا ہے. میں کہتا ہوں ہم آپ کے ساتھ ہیں. میں یہ بھی کہنا چاہوں گی, میرا وقت بڑا کم رہ گیا ہے, 2 باتیں آپ دونوں کی بھی سن لوں. آپ ایک سوال پوچھنا چاہ رہے تھے. میں یہ سوال کرتا ہوں جی کہ 54 کے قریب افسران ہیں, ان کو سنیٹی ملی ہے 19ویں اسکیل میں. جی صرف ڈی پی او سرگودا کو بلتستان میں بھیجنا تھا. جی اچھا. پہلی بات. دوسری بات میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آج پورا سرگودا اس بات پہ احتجاج کر رہا ہے, پورا پاکستان احتجاج کر رہا ہے کہ اس بوڑھے سفید ریش بزرگ کے ساتھ جو ظلم اور زیادتی ہوئی اور جس طرح اس کی ٹانگیں ٹوٹی ہیں, اس کا سوال اور اس کا جواب جو آج قوم مانگے. میرا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس شخص کو جواب دیں, پاکستان کے 18 کروڑ عوام, ہم 21ویں صدی میں ہیں. 21ویں صدی میں آج یہ ایک واقعہ نہیں ہے, یہ واقعات ہوتے رہتے ہیں. یہ واقعہ آپ نے جرأت کی کہ آپ نے سامنے لے کے آئے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیلنج ہے پاکستان کی عدلیہ کے لیے اور لمحہ فکریہ پاکستان کے سیاستدانوں اور حکمرانوں کے لیے. اگر اس شخص کو انصاف نہ ملا تو پھر یہ معاشرہ رہنے کے قابل نہیں رہے. بالکل. اور آخری بات میں چاہوں گی کہ آپ سے سن لوں, آپ نے کھڑے ہو کے جرأت کی سچ بولنے کی, دوبارہ کریں گے. لوگ مایوس نہ ہو جائیں, آپ ان کو ابھی بھی کہیں گے کہ کھڑے ہو کے پھر بھی؟ ہاں ہم کہیں گے, برملا کہیں گے, وی آر آلسو پاکستانی. ہم ایسے گندے آدمی نہیں ہیں. ان کا تو کردار دیکھو, ان کا کام دیکھو. سن 1948 آپ کا ضمیر مطمئن ہے, یہ بتا دیں. اس کا فیصلہ یقیناً سپریم کورٹ آف پاکستان ہی کرے گی کہ کون حق پہ ہے اور کون نہیں ہے. مگر اسی کے ساتھ ساتھ آج کراس فائر کے لیے اتنا ہی. مہر بخاری کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ یہ فیصلہ ہونا باقی رہے گا. لیکن یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ ہمیشہ اپنے ضمیر کو مطمئن رکھنے کے لیے ہر پاکستانی کو جب ضرورت پڑے سچ کے لیے کھڑے ہو کے گواہی دینے سے نہیں ڈرنا چاہیے, کیونکہ دیر آئے درست آئے. انشاءاللہ تعالی ملک اپنا ہی ہے اور اس کی درستگی ہم ہی کریں گے انشاءاللہ.